मसीह यीशु के ज़िंदगी बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे उसका अनवान है मैं भूखा था तुमने मुझे खाना खिलाया। और ये टॉपिक मसीह की अहम तालीमात में से एक है और ये टॉपिक देने के बारे में है, इंसान से इंसान की मोहब्बत के बारे में है। जिस तरह के पौलुस रसूल भी कहता है कि अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झंझनाती झांझ हूं। और अगर हम खुदा की मोहब्बत को देखना चाहें तो वो हमें यूहन्ना की इंजील में नजर आती है, जहां पर लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना एक लौता बेटा बख्श दिया। तो खुदा की मोहब्बत तो हमें उसके बेटे की सूरत में नजर आती है, लेकिन एक इंसान इंसान से कैसे मोहब्बत कर सकता है? इसी ताल्लुक से जब यीशु मसीह से एक शरह के आलम ने सवाल किया कि शरीयत में सबसे बड़ा हुक्म कौन सा है, तो यीशु मसीह ने उसका जवाब एक हुक्म से नहीं दिया, बल्कि यीशु मसीह ने जवाब में दो हुक्म बताए। और यीशु मसीह ने कहा कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख। पहला और बड़ा हुक्म यही है। और दूसरा इसकी मानद ये है कि अपने पड़ोसी से अपनी बराबर मोहब्बत रख। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफों का मदार है। तो देखें मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह ने उसके सवाल में उसने पूछा था कि बड़ा हुक्म कौन सा है, तो खुदावंद यीशु मसीह ने एक नहीं बल्कि दो हुक्म बताए। और पहला हुक्म बताया कि खुदावंद अपने खुदा से अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी अकल से मोहब्बत रख। और दूसरा इसकी मानद अब खुदा से मोहब्बत रखने की मानद कौन सा हुक्म हो सकता है? तो यहां यीशु मसीह ने जो बात कही है, जो दूसरा हुक्म बताया है, वो जो इसकी मानद है, खुदा से मोहब्बत रखने की मानद है, वो ये है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख, अपने बराबर। तो ये जो मसीह की तालीम है, इसी के बारे में आज हम सीखेंगे। और पड़ोसी से अपने बराबर जो मोहब्बत रखनी है, वो जस्ट कहने की मोहब्बत नहीं है, जस्ट लफ्जी मोहब्बत नहीं है कि सिर्फ कह देना कि मैं तुमसे मोहब्बत रखता हूं। नहीं, जिस तरह के बल्कि हमने हकीकी तौर पर इसका अमली मुजाहरा भी करना है। और अगर वो पड़ोसी भूखा है या प्यासा है या नंगा है या दुख तकलीफ में है, तो हमने उसके काम भी आना है। और इस बात को हम याकूब के खत में देख सकते हैं। और यहाँ पर लिखा है कि अगर कोई भाई या बहन नंगी हो और उनको रोजाना की रोटी की कमी हो और तुम में से कोई उनसे कहे कि सलामती के साथ जाओ, गर्म और सैर रहो, मगर जो चीजें तन के लिए दरकार हैं वो उन्हें ना दे, तो क्या फायदा? अब देखें, यहां पर ईमानदार के ईमान को जो है वो इस बात से जोड़ा गया है कि उसने अपने हमसाये को या अपने भाई को या अपनी बहन को, जब वो भूखी है या भूखा है या नंगा है, तो उसकी मदद करनी है, उसको खाना खिलाना है, उसकी भूख में, उसके प्यास में उसके काम आना है। और इसको इस अमल को ईमानदार के ईमान की कसौटी करार दिया गया है कि अगर कोई इस तरह का ईमान रखता हो कि उस पर अमल ना करे, तो इस तरह का ईमान लिखा है कि क्या उसे निजात दे सकता है? तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखने का जो हुक्म खुदावंद यीशु मसीह ने दिया है, इसके लिए ये जान लेना भी जरूरी है कि हमारा पड़ोसी कौन है। और खुदावंद यीशु मसीह से जब ये सवाल किया गया था, तो खुदावंद यीशु मसीह ने इसके जवाब में नेक सामरी की तमसील सुनाई थी। और उस तमसील में हम जानते हैं कि जब एक शख्स को डाकुओं ने मारा पीटा और उसे राह किनारे छोड़कर चले गए, तो उस नेक सामरी ने उसकी मरहम पट्टी की, मैं से उसके जख्म साफ किए, उसे सराय में रखा
اس کی تیمارداری کی، اس کے لیے جو وہ کر سکتا تھا اس نے کیا، اور چونکہ اس نے اس پر رحم کیا اس سبب سے وہ اس کا پڑوسی ٹھہرا۔ یہودی یہ خیال کرتے تھے کہ شاید ایک دوسرا یہودی ہی، دوسرا اسرائیلی ہی ان کا پڑوسی ہو سکتا ہے، لیکن اس مثال کے ذریعے، اس تمثیل کے ذریعے خداوند یسوع مسیح نے اس ٹرم کو، پڑوسی کی ٹرم کو براڈر کیا اور یہ بتایا کہ جس کسی پر بھی ہم رحم کر سکتے ہیں ہم اس کے پڑوسی ٹھہرتے ہیں۔ تو آج کا یہ کلام اسی کے بارے میں ہے کہ ہم جس کسی پر بھی رحم کر سکتے ہیں ہم نے اس پر رحم کرنا ہے، اس کے پڑوسی ٹھہرنا ہے، اور ہم نے اپنے پڑوسی کی بھوک میں اس کے کام آنا ہے، اس کی پیاس میں اس کے کام آنا ہے، اس کے ننگے پن میں اس کے کام آنا ہے، اس کی ہر مشکل میں اس کے کام آنا ہے۔ تو اسی تعلق سے ہم کلام مقدس میں سے مختلف حوالہ جات کو دیکھیں گے۔ تو آئیے اس کے لیے ہم پہلا حوالہ دیکھتے ہیں امثال کی کتاب، اس کے 22ویں باب، اس کی 19ویں آیت میں، اور یہاں پر لکھا ہے جو نیک نظر ہے برکت پائے گا کیونکہ وہ اپنی روٹی میں سے مسکینوں کو دیتا ہے۔ اب دیکھیں میرے عزیزو، یہاں پر وعدہ کیا گیا ہے کہ جو نیک نظر ہے برکت پائے گا کیونکہ وہ اپنی روٹی میں سے مسکینوں کو دیتا ہے، یعنی کہ اپنے پورشن میں سے مسکینوں کو دیتا ہے۔ ہم لوگ یہ اکثر خیال کرتے ہیں کہ ہمارے پاس وافر مقدار میں ہو تو پھر ہم کسی کو دیں گے، لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ وہ اپنے حصے میں سے کسی کو دیتا ہے، اپنی روٹی میں سے کسی کو دیتا ہے، اور وہ برکت پائے گا۔ اسی طرح سے امثال 19واں باب، اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، اور یہ پڑھنے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، کیا ہم خدا کو قرض دے سکتے ہیں؟ تو جی ہاں، اس آیت کے مطابق، اور یہاں پر لکھا ہے جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خداوند کو قرض دیتا ہے اور وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا۔ تو میرے عزیزو دیکھیں کیسی بڑی بات کہ ہم تو خدا کو قرض دے ہی نہیں سکتے، لیکن اس آیت کے مطابق اگر ہم مسکینوں پر رحم کرتے ہیں، جس طرح کہ ہم نے پہلے نیک سامری کی مثال میں دیکھا کہ اس نے رحم کیا اور وہ پڑوسی ٹھہرا، تو جب ہم رحم کرتے ہیں اور کسی کے پڑوسی ٹھہرتے ہیں تو پھر لکھا ہے کہ ہم خدا کو قرض دیتے ہیں، اور یہ جو ہم قرض دیتے ہیں اس کے ساتھ ہی لکھا ہے کہ وہ ہمیں ان ریٹرن جو ہے وہ ملے گا، اور ملٹیپلیکیشن کے ساتھ ملے گا۔ لکھا ہے کہ وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا۔ امثال ہی میں سے ایک اور حوالہ اسی تعلق سے، امثال 28واں باب، اس کی 27ویں آیت میں یوں لکھا ہے جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا، لیکن جو آنکھ چراتا ہے بہت ملعون ہوگا۔ اب یہاں پر اس آیت میں ایک وعدہ بھی ہے اور ایک لعنت بھی ہے کہ جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا۔ میرے عزیزو، ہم میں سے کوئی بھی محتاج نہیں ہونا چاہتا، میں بھی محتاج نہیں ہونا چاہتا، آپ بھی محتاج نہیں ہونا چاہتے، اور یہاں محتاج نہ ہونے کی جو کی ہے، جو کنجی ہے، وہ خدا نے ہمیں دے دی ہے کہ ہم نے مسکینوں پر رحم کرنا ہے، اور اگر ہم مسکینوں پر رحم کریں گے تو ہم محتاج نہیں ہوں گے۔ اور اسی کے ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ایسا نہیں کرتا، جو آنکھ چراتا ہے وہ بہت ملعون ہوگا، اس کے لیے لعنت مقرر کر دی گئی ہے۔ تو لہذا یہ ہم نے کرنا ہی کرنا ہے۔ عیسائیہ نبی کے صحیفے میں سے ہم اس کو دیکھیں گے، عیسائیہ 58 باب، اس کی 10ویں آیت، اور یہاں پر لکھا ہے اور اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور آزردہ دل کو آسودہ کرے تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تیرگی دوپہر کی مانند ہو جائے گی۔ تو میرے عزیزو دیکھیں، بھوکے کو کھانا کھلانے کے بارے میں جو عیسائیہ نبی کہتا ہے کہ اگر تو اپنا دل بھوکے کی طرف مائل کرے تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تیرگی
تیرگی مطلب تیری ڈارکنیس، گلوم جو ہے وہ دوپہر کی مانند روشن ہو جائے گی، یعنی کہ تو دوپہر کی مانند، تیز روشنی کی مانند روشن ہو جائے گا اور لوگ تجھے روشن اور منور پائیں گے۔ دینے کے حوالے سے ہی، دوسروں پر رحم کرنے کے بارے میں ہی ہم مزید دیکھتے ہیں، اور نئے عہد نامے میں سے ایک حوالہ پڑھتے ہیں، کرنتھیوں کے کلیسیا کے نام پولس رسول کا لکھا گیا خط، اس میں سے، اور یہاں پر لکھا ہے یہ نہیں کہ اوروں کو آرام ملے اور تم کو تکلیف ہو۔ پولس رسول کہہ رہا ہے یہ نہیں کہ اوروں کو آرام ملے اور تم کو تکلیف ہو، بلکہ برابری کے طور پر اس وقت تمہاری دولت سے ان کی کمی پوری ہو، تاکہ ان کی دولت سے بھی تمہاری کمی پوری ہو اور اس طرح برابری ہو جائے۔ تو میرے پولس رسول یہ بتا رہا ہے کہ میں تمہیں تکلیف دینے کے لیے یہ نہیں کہہ رہا کہ تم دوسروں کی مدد کرو، تم کسی کے کام آؤ، تم بھوکے کی یا ننگے کی مدد کرو، کس لیے کہ تم کو تکلیف ہو، نہیں، بلکہ اس لیے کہ آج کسی کے مشکل وقت میں تم کام آؤ گے تو کل کو تمہارے مشکل وقت میں وہ شخص تمہارے کام آئے گا، وہ اس چیز کو بھولے گا نہیں۔ پولس رسول نے یہاں پر تو ایک فارمولا دے دیا ہے، ایک گیو اینڈ ٹیک کا جو پرنسپل ہے وہ ہمیں بتا دیا ہے کہ آج آپ کسی کے کام آئیں گے تو کل کو آپ کی مشکل میں وہ شخص آپ کے کام آئے گا۔ آج کسی کے دکھ تکلیف کے لیے آپ اپنے وسائل بروئے کار لائیں گے تو کل کو آپ کی مشکل میں وہ اپنے وسائل کو بروئے کار لائے گا۔ میرے عزیزو، اسی دینے کے تعلق سے اور بھوکے کو کھانا کھلانے کے تعلق سے اور ہمسائے کے ساتھ نیک سلوک کرنے کے بارے میں یسوع مسیح کے کیا ارشادات ہیں، تو آئیے اب ہم یسوع مسیح کے ارشادات پر غور کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہم سب سے پہلا جو ارشاد ہے وہ لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کے 3 باب میں سے دیکھیں گے، اور یہاں پر یسوع مسیح نے فرمایا جس کے پاس 2 کرتے ہوں وہ اس کو جس کے پاس نہ ہو بانٹ دے، اور جس کے پاس کھانا ہو وہ بھی ایسا ہی کرے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے بھی یہی کہا کہ جس کے پاس 2 کرتے ہوں وہ اس کو، یعنی کہ جس کے پاس نہیں ہے وہ آپس میں شیئر کر لیں، یعنی کہ جس کے پاس جسٹ 2 کرتے ہوں ان میں سے بھی وہ ایک کسی کو دے دے جس کو اس کی ضرورت ہے، اور جس کے پاس کھانا ہے وہ بھی ایسا ہی کرے کہ جس کے پاس نہیں ہے وہ اس کے ساتھ بانٹ کھائے۔ پھر وہی بات جو ہم نے پہلے سیکھی ہے کہ کھانا آپس میں بانٹ کھائیں اپنے پورشن میں سے، جیسا ہم نے پہلے سیکھا تھا کہ جو نیک نظر ہے برکت پائے گا کیونکہ وہ اپنی روٹی میں سے مسکینوں کو دیتا ہے، یعنی کہ اپنے پورشن میں سے مسکینوں کو دیتا ہے۔ تو یہی بات خداوند یسوع مسیح بھی کہہ رہے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کا ایک اور ارشاد لوکا کی انجیل میں سے، لوکا کے 6 باب میں سے بہت خوبصورت والا، اور یہاں پر لکھا ہے خداوند یسوع مسیح فرما رہے ہیں دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا، اچھا پیمانہ داب داب کر اور ہلا ہلا کر اور لبریز کر کے تمہارے پلے میں ڈالیں گے، کیونکہ جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے گا۔ تو میرے عزیزو دیکھیں خداوند یسوع مسیح نے کتنی خوبصورت بات کی ہے کہ دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا، اور جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو تمہارے لیے بھی ناپا جائے گا، اور اچھا پیمانہ داب داب کر اور ہلا ہلا کر اور لبریز کر کر تمہارے پلے میں ڈالیں گے، یعنی کہ اس میں مزید جگہ بنا کر اس کو اچھی طرح فل کر کے پھر وہ تمہارے پلے میں ڈالیں گے، اور جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے واسطے تمہارے لیے ناپا جائے گا، مطلب جو تمہارے سٹینڈرڈز ہیں وہی سٹینڈرڈز تمہارے لیے بھی ہوں گے،
वही स्टैंडर्ड्स तुम पर अप्लाई किए जाएंगे। लूका का इंजीली बयान उसके 12वें बाब में हम खुदावंद यीशु मसीह के इरशादात को सीख रहे हैं इस मौजू के बारे में। और लूका 12 बाब में यूं लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, अपना माल असबाब बेचकर खैरात कर दो और अपने लिए ऐसे बटवे बनाओ जो पुराने नहीं होते, यानी आसमान पर ऐसा खजाना जो खाली नहीं होता, जहां चोर नजदीक नहीं जाता और कीड़ा खराब नहीं करता, क्योंकि जहां तुम्हारा खजाना है वहां तुम्हारा दिल भी लगा रहेगा। अब मेरे अजीजों, ये एक मुश्किल और ना हजम होने वाली तालीम है। इसकी हमें शायद इस हवाले की इसको समझना मुश्किल है और ये समझ नहीं आता कि क्या हम वाकई अपना माल असबाब बेचकर खैरात कर दें। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? और ये बात किसको की गई है, किन के लिए की गई है? इस बात को समझने के लिए हम मरकुस रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 10वां बाब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब एक शख्स यीशु मसीह के पास आया और उसने कहा कि यार अभी मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं, और काफ़ी बहस करार के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने जो आखिर में उससे बात कही, खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा, एक बात की तुझ में कमी है, जा जो कुछ तेरा है बेच कर गरीबों को दे दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। तो मेरे अजीजों, ये शख्स जो था ये अपनी दौलत से बहुत प्यार करता था, क्योंकि लिखा है वो मायूस होकर चला गया। ये अपनी दौलत से बहुत प्यार करता था। और ये जो दोनों हवाले हमने पढ़े हैं कि अपना माल असबाब बेचकर खैरात कर दो, ये उनके लिए ये बात की गई है जिनका तकिया अपनी दौलत पर है और जो अपनी दौलत से ज़्यादा प्यार करते हैं और जिनका ध्यान, जिनका दिल खुदा की बादशाही की तरफ नहीं लगा हुआ। क्योंकि इसी में लिखा है, क्योंकि जहां तुम्हारा खजाना है वहां तुम्हारा दिल भी लगा रहेगा। क्योंकि उनका दिल अपनी दौलत से लगा हुआ है। उनका दिल अगर खुदा की बादशाही से लगा हो, अगर आपका दिल खुदा की बादशाही से लगा हुआ है और आप अपने मालो दौलत से, अपने वसाइल से दूसरों के काम आते हैं, तो शायद ये इतनी सख्त तलीम या इतनी सख्त बात आपके लिए नहीं है, क्योंकि आप अपने माल को, अपनी दौलत को, अपने रुपए पैसे को खुदा की बादशाही की वसअत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह के इरशादात में से ही इसी मौजू के बारे में, भूखे को खाना खिलाने के बारे में, जो सबसे अहम हवाला हम तलावत करेंगे आखिर में, वो हवाला है जिसमें से ये लाइन, ये मौजू चुना गया है। और ये इस सरमन का मरकजी हवाला है। और ये हमें मत्ती 25 बाब में मिलता है। और इसको मैं 2 हिस्सों में पढ़ूंगा। और यहाँ खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं और अपने बारे में बात मिसाल देकर ही कह रहे हैं और नबूवत कर रहे हैं और आने वाले वक्त की बात कर रहे हैं। और खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, उस वक्त बादशाह अपने दाहिनी तरफ वालों से कहेगा, आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, जो बादशाही बनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है, इसे मिरास में लो। क्योंकि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेसी था, तुमने मुझे अपने घर में उतारा, नंगा था, तुमने मुझे कपड़ा पहनाया, बीमार था, तुमने मेरी खबर ली, कैद में था, तुम मेरे पास आए। तब रास्तबाज जवाब में उससे कहेंगे, ए खुदावन, हमने कब तुझे भूखा देखकर खाना खिलाया या प्यासा देखकर पानी पिलाया? हमने कब तुझे परदेसी देखकर घर में उतारा या नंगा देखकर कपड़ा पहनाया? हम कब तुझे बीमार या कैद में देखकर तेरे पास आए? बादशाह जवाब में उनसे कहेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तुमने मेरे इन सबसे छोटे भाइयों में से किसी एक के साथ ये सलूक किया तो मेरे ही साथ किया। अब मेरे अजीजों देखें, खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि जब तुम किसी भूखे को देखते हो तो तुम्हें उसमें यीशु नजर आना चाहिए।
जब तुम किसी प्यासे को देखते हो तो तुम्हें उसमें यीशु नजर आना चाहिए। जब तुम किसी नंगे को देखते हो तो तुम्हें उसमें यीशु नजर आना चाहिए। इसी तरह कैदी को, बीमार को, परदेसी को देखते हो तो तुम्हें उसमें यीशु नजर आना चाहिए। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह इस मिसाल में कहते हैं कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तुमने मेरे इन सबसे छोटे भाइयों में से किसी एक के साथ ये सलूक किया तो मेरे ही साथ किया। तो ये अंजील की असल तलीम है, ये मसीह की असल तलीम है। और ये तलीम मैं अफसोस के साथ कहना चाहूँगा आजकल ये तलीम चर्चिज़ में नहीं दी जाती, और खादमीन, पादरी हजरात ये तलीम नहीं देते, बल्कि वो हदिया और दय यकी की तलीम बार बार देते हैं। और महीने में एक बार तो दय यकी की तलीम लाजमी दी जाती है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि हालांकि मैं दय यकी के बिल्कुल मुखालफत नहीं कर रहा, ना ही मैं उसके खिलाफ हूँ, लेकिन दय यकी की तलीम नए अहदनामे का उस पर फोकस नहीं है। नए अहदनामे का फोकस इस तलीम पर है। ये तलीम, ये मसीह की तलीम है जिसे हम सीख रहे हैं। दय यकी पर नए अहदनामे का फोकस नहीं है। हम दय यकी पर भी एक सरमन लेकर आएंगे और उसमें हम सीखेंगे कि नया अहदनामा दय यकी के ताल्लुक से क्या बतलाता है। मोस्टली पास्टर साहिबान पुराने अहदनामे में से हवाला जात पेश कर दय यकी के लिए लोगों को जो है वो माइल करते हैं, लेकिन उसके लिए भी पूरा एक लेक्चर चाहिए, पूरा सरमन चाहिए, तो फिर हम उसको सीख पाएंगे। लेकिन यहां पर सिर्फ मैं इतना कहना चाहता हूं कि जिस तरह के यहां पर लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है कि आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, जो बादशाही बनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है उससे मिरास में लो। उसके बाद लिखा कि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया। यानी कि जिन्होंने ऐसा किया उनके साथ तो वादा किया गया है कि वो बादशाही जो बनाए आलम से तैयार की गई है उसे मिरास में लो। लेकिन जो ऐसा नहीं करेंगे उनके लिए सजा मुकर्रर की गई है। और मैं ये बताना चाहता हूं कि जो लोग दया यकीन नहीं देते, नए अहदनामे में उनके लिए कोई सजा तजवीज नहीं की गई। लेकिन जो ये तलीम भूखे को खाना नहीं खिलाएंगे, प्यासे को पानी नहीं पिलाएंगे, बीमार की खबरगिरी नहीं लेंगे, नंगे को कपड़ा नहीं पहनाएंगे, उसके बारे में मसीह की तलीम है। ये उनके लिए सजा का हुक्म है, दया यकीन वालों के लिए सजा का हुक्म नहीं है। जो तलीम दी जाती है और जो अहम तलीम है वो दी नहीं जाती, जिसके लिए जिस पे सजा का भी हुक्म है, और इसके बारे में हम सीख रहे हैं। और आइए हम वो सजा के बारे में देखते हैं इसी चैप्टर में से। फिर वो बाएं तरफ वालों से कहेगा, ए मलौनों, मेरे सामने से उस हमेशा की आग में चले जाओ जो इब्लीस और उसके फरिश्तों के लिए तैयार की गई है। क्योंकि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना ना खिलाया, प्यासा था, तुमने मुझे पानी ना पिलाया, परदेसी था, तुमने मुझे घर में ना उतारा, नंगा था, तुमने मुझे कपड़ा ना पहनाया, बीमार और कैद में था, तुमने मेरी खबर ना ली। तब वो भी जवाब में कहेंगे, ऐ खुदावंद, हमने कब तुझे भूखा या प्यासा या परदेसी या नंगा या बीमार या कैद में देखकर तेरी खिदमत ना की। उस वक्त वो जवाब में उनसे कहेगा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तुमने इन सब से छोटों में से किसी के साथ ये सलूक ना किया तो मेरे साथ ना किया। और ये हमेशा की सजा पाएंगे, मगर रास्तबाज हमेशा की जिंदगी। अब देखिए मेरे अजीजों, यहां पर खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं, फिर वो बाएं तरफ वालों से कहेगा, ए मलौनों। जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा था कि
جو مسکینوں کو دیتا ہے، مثال میں سے ہم نے آیت پڑھی تھی، جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہ ہوگا، لیکن جو آنکھ چراتا ہے بہت ہی ملعون ہوگا۔ تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح بھی یہی کہہ رہے ہیں، اے ملعونوں، میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ۔ کیوں؟ کیونکہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا۔ تو دیکھیں میرے عزیزوں، کیا سزا تجویز کی گئی ہے کہ جنہوں نے بھوکے کو دیکھ کر، یا پیاسے کو دیکھ کر، یا بیمار کو دیکھ کر، یا قیدی کو دیکھ کر، یا ننگے کو دیکھ کر اس کی خدمت نہ کی۔ تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں، اگر تم نے ایسا کسی کے ساتھ نہیں کیا تو تم نے میرے ساتھ نہیں کیا۔ اور لکھا ہے، اور یہ ہمیشہ کی سزا پائیں گے مگر راست باز ہمیشہ کی زندگی۔ تو یہ سزا، جو کوئی بھوکے کو دیکھ کے کھانا نہیں کھلاتا، یا پیاسے کو دیکھ کر پانی نہیں پلاتا، یا ننگے کو دیکھ کر کپڑا نہیں پہناتا، تو اس کے لیے سزا تجویز کی گئی ہے کہ وہ ہمیشہ کی آگ میں چلے جائیں گے اور یہ ہمیشہ کی سزا پائیں گے۔ ان لوگوں کے لیے سزا کا حکم ہے، اور یہ میں انجیل مقدس میں سے آپ کے لیے تلاوت کر رہا ہوں۔ مگر راست باز ہمیشہ کی زندگی۔ اب راست باز، جس طرح کہ ہم نے شروع میں ہی پڑھا تھا، یعقوب کے خط میں لکھا تھا کہ ایماندار کے ایمان کو اس چیز سے جو ہے وہ اس چیز کی کسوٹی رکھا گیا ہے، ایمان کو ٹیسٹیفائی کرنے کے لیے، کہ وہ بھوکے اور ننگے کی خدمت کرے، بھوکے کو کھانا کھلائے اور ننگے کو کپڑا پہنائے، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ ایماندار نہیں ہے۔ تو یہاں اسی طرح سے یہی یہاں پر خداوند یسوع مسیح بھی یہی کہہ رہے ہیں، ایماندار راست باز ہمیشہ کی زندگی پائیں گے۔ تو میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جب ہم کسی بھوکے کو دیکھیں تو ہمیں اس میں یسوع نظر آنا چاہیے، جب ہم کسی پیاسے کو دیکھیں تو اس میں ہمیں یسوع نظر آنا چاہیے، جب ہم کسی ننگے کو دیکھیں تو اس میں ہمیں یسوع نظر آنا چاہیے، جب ہم کسی بیمار کو، قیدی کو، پردیسی کو دیکھیں تو ہمیں اس میں یسوع نظر آنا چاہیے، اور ہمیں اکارڈنگلی اس کی خدمت کرنی ہے۔ اور اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم یسوع کے لیے کرتے ہیں، ہم یسوع کی خدمت، انڈائریکٹلی ہم یسوع کی خدمت کر رہے ہیں، اور اگر نہیں کرتے تو ہم یسوع کو انکار کر رہے ہیں، اور ہمیں اس کی سزا ملے گی۔ تو میرے عزیزو، آج کا جو کلام تھا کہ میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، امید ہے آپ نے اس کلام کو اپنی زندگیوں میں لیا ہوگا، اور جب آپ حقیقتاً اس پر عمل کریں گے اور بھوکے کو کھانا کھلائیں گے تو آپ کو حقیقی خوشی بھی ملے گی، اور اس طرح سے آپ اس کے پڑوسی بھی ٹھہریں گے، اور پڑوسی ٹھہر کر جس طرح کہ خداوند یسوع مسیح نے ان 2 حکموں کا ذکر کیا، تو آپ اس دوسرے حکم پر کہ پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ، آپ اس پر عمل بھی کر سکیں گے۔ تو خداوند اس کلام کو ہمیں اپنی زندگیوں میں لینے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کو سیکھیں، جانیں اور اس پہ عمل کریں، اور جب ہم دوسروں کو دیں گے، اپنے وسائل سے دوسروں کی مدد کریں گے، تو ہم برکت بھی ہمیں ملے گی، ہمیں خوشی بھی ملے گی، ہم کسی کے پڑوسی بھی ٹھہریں گے، اور ہم حقیقی معنوں میں جو ہے وہ انجیل کی اصل تعلیم پر عمل کریں گے۔ تو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت برکت دے۔ شکریہ۔